वस्त एशियाई मुमालिक तिजारत के लिए पाकिस्तानी बंदरगाहों के इस्तेमाल के ख्वाहिशमंद। बंदरगाहों में जदीद निजाम से पाकिस्तान अरबों डॉलर्स का ज़र मुबादला हासिल कर सकता है। वजीर आजम का दौरा कराची में इजलास से खिताब। KPT आमद पर बंदरगाहों और नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन से मुताल्लिक तफसीली ब्रीफिंग। शहबाज शरीफ की बंदरगाहों की इस्तेदाद से मुकम्मल फायदा उठाने के लिए इक़दामात की हिदायत। कहा पाकिस्तान की मईशत मुस्तहकम और तरक्की की जानिब गामजन है। निजी शोबे की तरक्की, कारोबार में आसानी और सरमायाकारों को सहूलत हुकूमत की अव्वलीन तरजीहात है। सामान की बिला तातुल तरसील के लिए लियारी एक्सप्रेस वे को कार्गो ट्रैफिक के लिए 24 घंटे खुला रखने का हुक्म। मलीर एक्सप्रेस वे को भी बंदरगाह से जोड़ने की हिदायत। ओवर बिलिंग क्यों की गई? वजीर आजम शहबाज शरीफ के हुक्म पर FIA और नेपरा ने तहकीकात शुरू कर दी। रिपोर्ट मुरतब करके कल शाम तक वजीर आजम ऑफिस भिजवाई जाएगी। इजाफी भिजवाए गए बिलों के पैसे भी वापस किए जाएंगे। ओवर बिलिंग पर वफाकी वजीर दाखिला का भी नोटिस। मुलव्वस अफसरों और अमले के खिलाफ कार्रवाई का हुक्म। कहा प्रोटेक्टेड सार्फिन को जानबूझकर नॉन प्रोटेक्टेड कैटेगरी में डालना मुजरिमाना अमल है। टैक्स अहदाफ पूरे न हुए तो नया IMF प्रोग्राम आखिरी नहीं होगा। एक बार फिर मालियाती इदारे के पास जाना पड़ेगा। वफाकी वजीर खजाना ने खबरदार कर दिया। फाइनेंशियल टाइम्स को इंटरव्यू में मोहम्मद औरंगजेब ने कहा रवा माह स्टाफ लेवल मुआहदे के लिए पूरे एतमाद है। दरामदाद के बायस कर्ज लेना पड़ता है। हमें सरमायाकारी के काबिल मंसूबे पेश करना होंगे। 2/3 अक्सरियत के बाद नवाज शरीफ की सोच आमिराना हो गई थी। 2/3 अक्सरियत मिल जाने के बाद सोच बदल जाती है। उस दौर में आइन को तब्दील करने की कोशिश की गई। शाहिद खाकान अब्बासी की समा के प्रोग्राम मेरे सवाल में गुफ्तगू। कहा इक़्तिदार में बैठी सियासी जमातों को अवाम की फिक्र नहीं। मियांवाली पुलिस ने इस्लामाबाद में मेरे घर पर छापा मारा। उमर अयूब का दावा। सेक्रेटरी कौमी असेंबली से राबिता, छापे से मुताल्लिक आगाह किया। मामला पार्लियामेंट में उठाने का ऐलान। अपोजिशन लीडर इंसदादे दहशतगर्दी मुकदमे में पुलिस को मतलूब। सरगोदा ATC ने गुज़िश्ता रोज वारंट जारी किए थे। अली अमीन गंडापुर भड़के ना मारें, मुझे अपने सूबे में कोई नहीं रोक सकता। परवेज खटक का वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को जवाब। कहा कभी झूठ बोला न बोलूंगा। वफाकी काबीना में जो हुआ वही बताऊंगा। अमीन गंडापुर काबीना का हिस्सा थे, वो भी ऐनी शाहिद हैं। कराची के इलाके करीमाबाद के करीब नामालूम अफराद की फायरिंग। CTD के DSP अली रजा शहीद, मुहाफिज शदीद जख्मी। पुलिस ने तहकीकात का आगाज कर दिया। कराची बिन कासिम में मुबैना पुलिस मुकाबले की जद में आकर खातून की हलाकत के खिलाफ 28 घंटे तवील धरना। इंतजामिया से कामयाब मुज़ाकरात के बाद नेशनल हाईवे पर एहतजाज खत्म। पुलिस वाले अपने पेटी बंद भाइयों को बचाने में लगे हैं। लोगों को परेशानी से बचाने के लिए धरना खत्म किया। मकतूला के भाई की गुफ्तगू। धरने के बायस आम शाहरा पर बदतरीन ट्रैफिक जाम रहा। सैकड़ों मालबरदार गाड़ियां फंसी रही। पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में बादलों की गरज बरस। नदी नालों में तुग़यानी। हरनई में रेलवे ट्रैक बुरी तरह मुतासर। ट्रेन सर्विस मुअत्तल। आजाद कश्मीर, बलोचिस्तान और DG खान के पहाड़ी इलाकों में सैलाबी सूरत हाल का खतरा। खैबर पख्तूनख्वा के 11 अजला तूफानी बारिशों और ग्लेशियर्स फटने से सैलाब की जद में आ सकते हैं। PDMA का अलर्ट जारी। कराची में भी मानसून का पहला स्पेल कल से शुरू होने की पेशगोई। शहर के बेशतर नदी नालों की सफाई न हो सकी। 38 बड़े नालों की सूरत हाल खराब। बारिशों से अर्बन फ्लडिंग का खदशा। वजीर आला पंजाब ने इंतजामिया को हाई अलर्ट कर दिया। नकासियाब के लिए वासा को मुतहर्रिक रहने की हिदायत। मरियम नवाज ने कहा किसी सड़क पर पानी जमा नहीं होना चाहिए। शहरियों के जानो माल की हिफाजत हर सूरत यकीनी बनाई जाएगी। अरकान असेंबली रेस्क्यू और रिलीफ के कामों की मौसम निगरानी करें। लोग घरों से निकल आए तो कोई एयरपोर्ट नहीं पहुंच पाएगा। बढ़ती महंगाई और महंगे बिलों के खिलाफ हाफिज नईमुर रहमान का 12 जुलाई को इस्लामाबाद में धरने का ऐलान। अमीर जमात इस्लामी का कहना है सियासी जमातों का एजेंडा अवाम का नहीं अपने मफादात का है। जुल्म का निजाम मजीद नहीं चलने देंगे। खैबर पख्तूनख्वा में बैनुल अक़वामी जाली ड्राइविंग लाइसेंस की भरमार। हांगकांग की जानिब से भेजे गए 90 लाइसेंस में से 85 जाली होने की तस्दीक।
صرف 5 ڈرائیونگ لائسنس اصلی قرار، محکمہ ٹرانسپورٹ نے تحریری جواب ہانگ کانگ حکام کو بھجوا دیا۔ پشاور میں تیزاب کر دی، 2 نقاب پوش موٹر سائیکل سوار ملزمان نے رکشے میں سوار خواتین پر تیزاب پھینک دیا، چہرے متاثرہ خاتون کی مدیت میں مقدمہ درج، سابق شوہر جان سے مارنے کی دھمکیاں دیتا تھا، واقعے کے پیچھے سابق شوہر اور اس کا ڈرائیور ہے، FIR کا متن۔ مقبوضہ وادی میں ایک اور سیاہ دن، بھارت کی ریاستی دہشت گردی جاری، ضلع کلگام میں نام نہاد سرچ آپریشن، گھر گھر تلاشی کے دوران قابض فوج نے مزید 6 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا۔ برہان وانی کے یوم شہادت پر بھارتی فوج پر خوف طاری، وادی چھاونی میں تبدیل، سری نگر میں نوجوان حریت لیڈر کے پوسٹرز لگ گئے۔ جرت اور بہادری کی لازوال داستان، شہید حوالدار لالک جان نشان حیدر پانے والے بہادر سپوت کا 25واں یوم شہادت، مزار پر پروقار تقریب، فاتح خوانی، وزیر اعظم اور عسکری قیادت کا شہید کو خراج عقیدت، شہباز شریف نے کہا قوم وطن کے لیے جان دینے والوں کی قربانیاں فراموش نہیں کر سکتی۔ پاک فوج کا K2 بیس کیمپ سے کامیاب ریسکیو آپریشن، کوہ پیما سمینہ بیگ کو بگڑتی صحت کے پیش نظر ریسکیو کر کے اسکردو منتقل کر دیا گیا۔ پاکستانی کوہ پیما کی صحت میں بہتری، سمینہ بیگ کی K2 کی بین الاقوامی سطح کی مہم جوئی کا حصہ تھی، 5 جولائی کو صحت کی خرابی کے باعث مشن چھوڑنا پڑا۔ ٹیسٹ چیمپئن شپ اصل ہدف، بڑی ٹیموں کو ہرانا بھی ٹارگٹ، پاکستان ٹیسٹ ٹیم کے ہیڈ کوچ جیسن گلسبی کی پریس کانفرنس، کہا وائٹ بال کپتانی سے کوئی تعلق نہیں، فٹ ہونا کھلاڑی کی ذمہ داری، کنڈیشنز دیکھ کر سلیکشن کریں گے، اچھا کھیلنے والوں کو موقع ملے گا، پاکستان ٹیم باصلاحیت مگر کارکردگی میں تسلسل لانا ہوگا۔ یورو کپ فٹ بال کا فیصلہ کن مرحلہ، نیدرلینڈز اور انگلینڈ بھی سیمی فائنل میں، کوارٹر فائنل میں ڈچ ٹیم نے ترکی کو 2-1 سے ہرا دیا، انگلش ٹیم کی سوئٹزرلینڈ کے خلاف پینلٹیز پر کامیابی، سیمی فائنل میں اسپین کا مقابلہ فرانس سے ہوگا، انگلینڈ نیدرلینڈ سے کھیلے گا، کوپا امریکہ میں یوراگوئے برازیل کو ہرا کر سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ بیل مجھے مار، اسپین میں بیلوں کے آگے دوڑنے کا دلچسپ مقابلہ، سالانہ فیسٹیول میں دنیا بھر سے سیاحوں کی آمد، پہلے ہی دن بپھرے بیلوں کی ٹکر سے متعدد افراد زخمی۔ یورو کپ فٹ بال کا فیصلہ کن مرحلہ، نیدرلینڈز اور انگلینڈ بھی سیمی فائنل میں، کوارٹر فائنل میں ڈچ ٹیم نے ترکی کو 2-1 سے ہرا دیا، انگلش ٹیم کی سوئٹزرلینڈ کے خلاف پینلٹیز پر کامیابی، سیمی فائنل میں اسپین کا مقابلہ فرانس سے ہوگا، انگلینڈ نیدرلینڈ سے کھیلے گا، کوپا امریکہ میں یوراگوئے برازیل کو ہرا کر سیمی فائنل میں پہنچ گیا۔ بیل مجھے مار، اسپین میں بیلوں کے آگے دوڑنے کا دلچسپ مقابلہ، سالانہ فیسٹیول میں دنیا بھر سے سیاحوں کی آمد، پہلے ہی دن بپھرے بیلوں کی ٹکر سے متعدد افراد زخمی۔